बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में इंतहाई अहम शैतानी वसवसे के बारे में बात करेंगे कि अक्सर हमारे ज़हनों में ये सवाल पैदा होता है कि अगर हर चीज़ बिना किसी खालिक के पैदा नहीं हो और हर चीज़ का खालिक अल्लाह है तो फिर अल्लाह को किसने पैदा किया, वो कैसा है, किस चीज़ से है। लिहाजा इन वसवसों से परेशान ना हों। वसवसों में मुब्तला अशख़ास की तसल्ली के लिए कहा है कि जिस तरह चोर उस घर में जाता है जहाँ कुछ मालो मता होता है, इसी तरह जिस दिल में ईमान होता है शैतान वहाँ आकर भी वसवसे डालता है। शैतान चूँकि इंसान का शुरू से दुश्मन है, वो इंसान को किसी भी तरह सुकून और चैन से नहीं रहने देता। शैतान की सबसे पहली कोशिश यही होती है कि वो किसी तरह इंसान को उसके खालिक के बारे में शकूक व शुबहात में उसको सरे से ही ईमानों का मुशरिक कर दे। अगर शैतान इस अमल में नाकाम हो जाए तो फिर उसकी दूसरी कोशिश ये होती है कि वो मोमिन की अहम इबादतों नमाज, रोज़ा, हज और ज़कात के बारे में शकूक व शुबहात पैदा कर देगा। खैर, शैतान का सबसे अहम और ख़तरनाक वसवसा यही है कि जब हर चीज़ का खालिक अल्लाह है तो फिर नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह पाक का खालिक कौन है। अगर तो ये सवाल मुसलमानों के दिल में पैदा हो तो उसका जवाब हम कुरान और सुन्नत की रोशनी में दे सकते हैं, लेकिन अगर कोई गैर मुस्लिम ये सवाल करे तो उसका जवाब हम वीडियो के आखिर में देंगे। सबसे पहले ये जवाब देते हैं कि अगर मुसलमान के दिल में ये वसवसा पैदा हो तो फिर उसका हाल ये है कि मशहूर मुसन्निफ़ वजूद में आई कि ये उससे ज़्यादा कुछ नहीं कि हम ये यकीन और कूड़े के ढेर से एक हवाई जहाज़ बन गया है। रिचर्ड डॉक्टर्स अपनी किताब में लिखते हैं कि अगर ये मान लिया जाए कि जहाज़ ख़ुद नहीं बन सकता तो इसको किसी ने बनाया है, तो इसी तरह ये दुनिया ख़ुद नहीं बनी बल्कि इसको भी किसी ने बनाया है। तो फिर जिसने इन सब को बनाया तो उसको भी तो किसी ने बनाया होगा। खैर, अगर तो ये सवाल मुसलमान के जहन में आए तो वो दर्जा झैल हदीस पर गौर करे। सही मुस्लिम की हदीस नंबर 134 है कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमेशा लोग एक दूसरे से सवाल करते रहेंगे कि अल्लाह ने हर चीज़ को पैदा किया तो फिर अल्लाह को किसने पैदा किया। तो जो शख्स ऐसा अपने जहन में पाए तो वो ये कहे कि मैं अल्लाह पर ईमान लाया। इसी तरह मुसन्नद अहमद की हदीस है कि हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब किसी के पास शैतान आकर पूछता है कि उस्मान को किसने पैदा किया तो वो जवाब देता है अल्लाह ताला ने। फिर शैतान पूछता है ज़मीन को किसने पैदा किया, वो कहता है अल्लाह ने। यहाँ तक कि शैतान ये सवाल करता है कि अल्लाह को किसने पैदा किया। बस अगर तुम में से किसी के दिल में ये सवाल आए तो फ़ौरन पढ़ो, यानी मैं अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाता हूँ। एक दफ़ा सहाबा कराम में से कुछ लोग नबी करीम की खिदमत में हाज़िर होकर अर्ज़ करने लगे कि हम अपने दिलों में कुछ ख़यालात, ऐसी बातें हैं कि अल्लाह को किसने पैदा किया तो वो कैसा है और किस चीज़ से है। तो इस तरह की और चीज़ें हैं जिनका बयां करना भी मुश्किल है, इसलिए कि हमें मालूम है कि ये कभी बातें हैं, ये सिर्फ़ बातें हैं और इनमें से कोई चीज़ भी ऐसी नहीं। हम इस पर एतमाद रखें, बल्कि हम जानते हैं और यकीन रखें कि अल्लाह कदीम है, अज़ल से है, हर चीज़ का खालिक है, मखलूक नहीं। तो ऐसे ख़यालात जो हमारे दिल में आते हैं उनका क्या हुक्म। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जवाब दिया, ये तो सरी ईमान है, इसीलिए तुम इस वसवसे को दिल में पाने के बाद झड़क देते हो और इसको बुरा समझते हो, तो यही तुम्हारे ईमान की अलामत है। हदीस का हासिल ये है कि जब भी कोई मुसलमान इस वसवसे का शिकार हो तो उसको दिल में दबा कर ना रखे, बल्कि फ़ौरन इकरार करे कि मैं एक अल्लाह और उसके रसूलों पर ईमान लाता हूँ और शैतान मरदूद से अल्लाह की पनाह चाहता हूँ। बाज़ अहदीस में बाएं तरफ 3 दफ़ा थूकने और सूरत अखलास पढ़ने की भी तलकीन की गई है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर कोई काफिर, मुशरिक, मुनकिर या अक्ल परस्त इंसान ये सवाल करे कि हर चीज़ के खालिक के बग़ैर नहीं बनती तो अल्लाह का खालिक कौन है, तो उन लोगों को कुरान और सुन्नत से जवाब देना बेसूद है, क्योंकि वो तो कुरान और सुन्नत की ही इनकारी होते हैं। लिहाजा हम उनसे ये कहेंगे कि ये सवाल करना असूली एतबार से बातिल है, बल्कि फ़ी नफ्सा सवाल ही में भी नुक्स पाया जाता है, क्योंकि अगर बल फ़र्ज़, महाल और जदली तरीके पर ये
کہہ بھی دیا جائے کہ اللہ کا کوئی خالق ہے تو فوراً دوسرا سوال پیدا ہوگا کہ اسے پیدا کرنے والے کے خالق کو کس نے پیدا کیا، پھر پیدا کرنے والے کے خالق کو کس نے پیدا کیا۔ اس طرح ایک سلسلہ اور تسلسل نکل پڑے گا جس کی کوئی انتہا نہیں، جو کہ عقلاً محال بھی ہے۔ سب سے پہلے ایسے سوالات کرنے والے سے یہ پوچھنا، تم اللہ کو خالق مانتے ہو؟ اگر وہ ملحد ہو تو اس سے پوچھا جائے کہ کیا یہ بغیر کسی پیدا کرنے والے کے خود بخود پیدا ہو گئے ہیں یا وہ یہ خود پیدا کرنے والے ہیں؟ اب کوئی بھی عقل رکھنے والا شخص یہ نہیں مان سکتا کہ اس نے خود کو خود ہی پیدا کیا ہے، اور نہ ہی مانا جا سکتا ہے انسان خود بخود پیدا ہوتے جا رہے ہیں۔ لا محالہ یہ ماننا پڑے گا کہ کوئی خالق ضرور ہے، وہ اللہ ہی ہے۔ چنانچہ جب یہ واضح ہو گیا، نہ تو وہ بغیر خالق کے پیدا ہوئے ہیں اور نہ ہی انہوں نے خود کو پیدا کی ہے، تو متعین ہو گیا کہ ان کی پیدا کرنے والا اور انہیں وجود میں لانے والا کوئی نہیں، نہ کوئی ضرور ہے۔ پھر جب یہ کافر، مشرک، ملحد، مجنوں اور بے عقل یہ تسلیم کر لیتے ہیں تو ہم ان سے دوبارہ سوال کریں گے، کیا خالق مخلوق ہو سکتا ہے؟ ہرگز ہرگز نہیں، کیونکہ اس سے اجتماع نفسی لازم آئے گا۔ ہم مزید کہہ سکتے ہیں کہ خالق کے سلسلے میں اصل وجود ہے، کیونکہ اگر عدم اصل ہوتا تو وہ کائنات کو پیدا نہیں کر سکتا، جیسا کہ گزشتہ سطور میں بیان کر دیا گیا ہے کہ معدوم کا خود کو پیدا کرنا ہی محال ہے، وہ کائنات کو پیدا کرے۔ لہٰذا جب خالق کے سلسلے میں اصل وجود ہے تو اس کے سبب وجود اور اس کی خلقت کے بارے میں سوال کرنا ہی سرے سے باطل ہے۔ اسی طرح اللہ رب العزت کی ذات ازلی سے ہے اور اس کا وجود اس کی ذات سے کبھی جدا نہیں ہو سکتا۔ اس طرح اگر ہم کہیں کہ ہر چیز کا کوئی نہ کوئی خالق ہے، چنانچہ کائنات کا خالق کوئی خالق ہے، پھر اس کائنات کو پیدا کرنے والے کا کوئی خالق ہے، پھر اس کے پیدا کرنے والے کا خالق کوئی خالق ہے، پھر اس کے پیدا کرنے والے کے خالق کا کوئی خالق ہے تو پیدا کرنے والے کا ہے، تو یہ سلسلہ چلتا رہے گا اور کبھی ختم ہی نہیں ہوگا۔ اس تسلسل سے یقینی طور پر لازم آئے گا کہ کائنات کا کوئی خالق ہی نہیں، کیونکہ جب ہم یہ کہیں گے کہ کائنات کو پیدا کرنے والے کا بھی کوئی خالق ہے تو اس سے اس کا مخلوق ہونا لازم آئے گا، اور جو مخلوق ہو وہ خالق نہیں ہو سکتا، اور جب خالق نہیں ہو سکتا تو پھر کائنات کو پیدا بھی نہیں کر سکتا۔ مگر کائنات کے وجود سے پتہ چلتا ہے کہ یہ سوال اور فلسفہ ہی سرے سے باطل ہے، کیونکہ کائنات کے وجود کا مطلب ہے کہ اس کا کوئی خالق ہے، اور جو خالق ہوگا وہ مخلوق نہیں ہو سکتا۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ اصولی طور پر یہ سوال باطل ہے، بلکہ فی نفسہ سوال ہی میں تناقض ہے، کیونکہ خالق کو کسی نے پیدا نہیں کیا بلکہ وہ اپنے سوا سب کا خالق ہے، یعنی بات عقل اور منطق کی موافق ہے، اور وہ خالق اللہ تعالیٰ ہے۔ لہٰذا ان تمام وسوسوں سے بچنے کے لیے مذکورہ نبوی نسخے پر عمل کیا جائے اور ساتھ ساتھ یہ اعمال بھی کریں۔ اعوذ باللہ، آمنت باللہ ورسولہ هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شیء علیم۔ ربی اعوذ بک من حمرات الشیطان واعوذ بک ربی ان یحضرون۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ہم شیطان مردود سے پناہ مانگتے ہیں۔ اے اللہ پاک ہمیں تمام شیطانی شکوک و شبہات اور تمام شیطانی وسوسوں سے دور رکھنا۔ بے شک تو ہی ہر چیز کا خالق و مالک ہے۔ ہم پر رحم فرما، ہمیں شیطان کے شر سے ہمیشہ محفوظ رکھنا۔ کومنٹ سیکشن میں آمین لکھنا مت بھولیے گا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، تاکہ آپ کی بھرپور سپورٹ ہمیں مل سکے۔